में सपारे का दूसरा निसफ़ और 14वां सपारा अल्हम्दुलिल्लाह 3 पाव हो गया। तकरीबन हमारा कुरान मजीद हाफ होने वाला है और आज इंशाअल्लाह हाफ हो जाएगा। तो 13वें सपारे का दूसरा निसफ़ जो है 8वें रुकू से दूसरे निसफ़ का आगाज़ होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, भला वो शख्स ये जानता है कि जो कुछ आपकी तरफ आपके रब की जानिब से नाज़िल किया गया हक़ है, उस शख्स के मानिद हो सकता है कि जो अंधा है। बात यही है, नसीहत अक्लमंद ही कबूल करते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जिस बंदे को अल्लाह ने अक्ल ही नहीं दी तो वो कैसे ये समझेगा। अल्लाह ताला ने एक मिसाल दी, फरमाया 2 बंदे हैं, एक बंदे को अल्लाह ने अक्ल दी है, एक बंदे को अक्ल नहीं दी है। तो जो जिसको अक्ल नहीं दी तो उसको वो समझेगा ही नहीं। ए प्यारे हबीब, आपकी बात कुफ़ार वो समझेगा ही नहीं, इसलिए अल्लाह ताला ने उनको वो मोहर लगा दी है, उनके दिलों के ऊपर मोहर लगा दी है कि वो हक बात को कबूल ही नहीं करते। दूसरे रुकू में आगे, इसी रुकू में अब फिर आगे फरमाया, वल्लज़ीना यनकुदूना अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िही व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदूना फिल अर्दि उलाइका लहुमुल लअनतु व लहुम सूउद्दार। इरशाद फरमाया, और जो लोग अल्लाह का अहद उसके मजबूत करने के बाद तोड़ देते हैं, उन तमाम रिश्तों और हकूक़ को कता कर देते हैं जिनके जोड़े रखने का अल्लाह ने हुक्म फरमाया है, तो ज़मीन में फ़साद अंगेज़ी करते हैं, इन्हीं लोगों के लिए लानत है और उनके लिए बुरा घर है। आपस में कता ताल्लुकी करना, जिन रिश्तों को जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, उन रिश्तों को तोड़ने वालों के ऊपर अल्लाह लानत करता है। अब हम इस चीज़ को बड़ा लाइट लेते हैं, कोई बात नहीं यार, थोड़ी सी कोई बात ऊंच नीच हो गई, कथा ताल्लुकी हो जाती है, आना जाना बंद हो जाता है बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, लेकिन उसका गुनाह कितना है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, लाअनहुल्लाह, अल्लाह उनके ऊपर लानत भेजता है कि जिन रिश्तों को जोड़ने का हुक्म है हम उनको तोड़ रहे होते हैं। तो ऐसा हमें सोचना चाहिए कि थोड़ी चंद रोज़ा ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में कुछ हम बर्दाश्त कर लें, कुछ माफ़ कर दें, अल्लाह ताला तौफीक दे तो हमें माफ़ कर देना चाहिए और रिश्तों को तोड़ना नहीं चाहिए बल्कि जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। और जो बड़े हैं, बड़ों को ये ख्याल करना चाहिए कि मेरा भाई, मेरी बहन, मेरा रिश्तेदार ये मुझसे छोटा है, उसको अक्ल नहीं है, उसको इतनी समझ नहीं है, मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं अपनी फैमिली में बड़ा हूँ तो मुझे लोग अपने बच्चों को, अपने भाइयों को माफ़ कर देना चाहिए। और अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, माफ़ी को पसंद करता है। बड़े ये ख्याल करें और छोटे ये ख्याल करें कि मेरा बड़ा भाई है और मेरा भाई है, मेरा रिश्तेदार है, वो मुझसे उम्र में बड़ा है, तो कोई बात नहीं, अगर उसने कोई बात कह दी है तो फिर क्या हुआ। तो अगर हमारे दिल में ये बात आ जाए, बड़े ये सोचें कि ये हमारे छोटे हैं, छोटू से गलती हो जाती है, छोटे ये समझे कि वो बड़ा भाई है, अगर उसने मुझे कुछ कह ही दिया तो कोई बात नहीं, वो मुझसे बड़ा है, तो बहुत सारे मामलात हमारे सही हो सकते हैं। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अल्लाह ताला उन लोगों के ऊपर लानत भेजता है कि जो रिश्तों को तोड़ते हैं। फिर आगे इरशाद फरमाया, जो लोग ईमान लाए और उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से मुतमईन होते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह के नेक बंदे ऐसे हैं कि जिनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से मुतमईन होते हैं। हम इंसान ने दुनिया के अंदर हर चीज़ में सुकून तलाश किया, किसी ने मौसीकी में सुकून तलाश किया, किसी ने नाच गाने में सुकून तलाश किया, किसी ने आला किस्म के बंगले और कोठियों में सुकून तलाश किया, लेकिन हकीकत में सुकून किस में है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। जो इंसान ये चाहता है कि मुझे सुकून मिले, मेरा दिल सुकून पाए, तो वो अल्लाह के ज़िक्र को मजबूती से थाम ले और अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है उसको सुकून मिलेगा। तो ना सुकून कोठियों में है, ना कारों में है, ना बंगलों में है, सुकून किस में है, वो अल्लाह के ज़िक्र में है और सादगी से ज़िंदगी गुजारने की है। आगे सूरह इब्राहीम का आगाज़ होता है और 13वें सपारे का तकरीबन आखिरी जो है वो रुकू है। तो सूरह इब्राहीम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम के ऊपर है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इसके अंदर ज़िक्र है, इसलिए इसको सूरह इब्राहीम इसका नाम रखा गया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, वो लोग हैं कि जो दुनवी ज़िंदगी को आखिरत के मुकाबले में ज़्यादा पसंद करते हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं, ए प्यारे हबीब, कुछ ऐसे भी लोग हैं कि जो दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत के मुकाबले में ज़्यादा पसंद करते हैं।
دنیا کے لیے لگے ہوئے ہیں، صبح سے لے کر شام تک دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اذان ہوتی ہے، نماز ہوتی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، ہمیں دنیا کی پڑی ہوئی ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دنیوی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں زیادہ پسند کرتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور اس دین حق میں کجی تلاش کرتے ہیں، یہ لوگ دور کی گمراہی میں پڑ چکے ہیں۔ کفار کے حوالے سے یہ آیات نازل ہوئی ہیں کہ جو لوگوں کو دین اسلام سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں صبح سے لے کر شام تک، اے پیارے حبیب وہ دور کی گمراہی میں ہیں۔ پھر اسی طرح 13ویں سپارے کا تقریباً آخری رکوع سے پہلا رکوع ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا اور یاد کرو جب تمہارے رب نے آگاہ فرمایا کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تم نعمتوں کے اندر اور اضافہ کروں گا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، فرمایا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں کے اندر اور اضافہ کروں گا، لیکن اگر تم میری نعمتوں کی ناشکری کرو گے تو پھر ان عذابی لشدید، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو اللہ کی نعمتیں جتنی بھی ہیں نا، ہم تو شمار ہی نہیں کر سکتے اللہ کی کتنی بڑی نعمتیں ہیں ہمارے اوپر۔ سانس اندر جاتی ہے تو یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، سانس باہر آتی ہے یہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ اگر سانس اندر جائے اور باہر نہ آئے تو انسان کی زندگی ختم۔ صرف اسی ایک سانس جو ہم اندر لے کے جاتے ہیں اور باہر نکالتے ہیں، صرف اسی کی ہم قیمت جو ہے وہ نہیں ادا کر سکتے۔ ورنہ جب جو ہے وہ آیا تھا، کرونا آیا تھا، تو آکسیجن کے سلنڈر آپ احباب جانتے ہیں کہ کتنے مہنگے سلنڈر ملتے تھے آکسیجن کے، تو پھر اس وقت احساس ہوتا ہے کہ جو ہم روزانہ آکسیجن استعمال کرتے ہیں تو وہ اس کی قدر تو اس کی قیمت تو ہم ادا نہیں کر سکتے۔ تو یہ اللہ کا کرم ہے، لہٰذا ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر ادا کرو گے تو تمہاری نعمتوں کے اندر اور اضافہ کروں گا۔ پھر آگے فرمایا جن لوگوں نے اپنے رب سے کفر کیا ان کی مثال یہ ہے کہ ان کے اعمال راکھ کی مانند ہیں جس پر تیز آندھی کے دن سخت ہوا کا جھونکا آ گیا، اور وہ ان اعمال میں سے جو انہوں نے کمائے تھے کسی چیز پر قابو نہیں پا سکیں گے۔ کفار کے اعمال کے حوالے سے ہے، کفار چونکہ ایمان سب سے بنیادی جو چیز ہے نا وہ ہے ایمان، اگر ایمان نہیں ہے تو اعمال جتنے مرضی انسان کر لے، نیک اعمال کر لے، گنگا رام ہاسپٹل بن گیا جناب، اور دیال سنگھ کالج بن گیا، لوگ ہزاروں لوگ لاکھوں لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، لیکن نہ گنگا رام کو اس کا فائدہ ہے نہ دیال سنگھ کو اس کا فائدہ ہے۔ اس کی وجہ کیا؟ ایمان نہیں ہے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے جن لوگوں نے کفر کیا ان کی اعمال ایسے ہی ہیں کہ ایک راکھ ہو اور تیز ہوا آندھی چلے اور وہ راکھ بکھر جائے، یہ ان کے اعمال ہیں۔ تو اگر ایمان نہیں ہے تو پھر اعمال کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، لہٰذا سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ ایمان ہے۔ تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس مالک نے ہمیں ایمان عطا کیا ہے، اور اللہ ہمیں ایمان کے اوپر زندگی اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ 13ویں سپارے کے آخر میں ہم روزانہ دعا کرتے ہیں نماز کے اندر، اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اے اللہ میں نے یہ گھر بنا دیا ہے، اب اس کو آباد کرنا تیرا کام ہے۔ اور اسی رکوع کے آخر میں فرمایا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، جو نماز میں ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمیں بھی بخش دے، اے اللہ میرے رب مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم رکھنے والا بنا دے، اور ہمارے رب تم میری دعا کو قبول فرما اور میری بھی بخشش فرما اور میرے والدین کی بھی بخشش فرما۔ تو میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ جن کی اولاد نمازی ہے نا، تو وہ جب دنیا سے چلے جائیں گے نا اپنی اولاد کو نمازی بنا کے جائیں۔ دنیا سے چلے جائیں گے اولاد دعا نہ بھی کرے، اسپیشلی دعا نہ بھی کرے، پھر بھی جب وہ نماز کے لیے آئیں گے نماز پڑھیں گے اور نماز میں دعا کریں گے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ولی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولی والدی۔ تو ایک آدمی جب 10 مرتبہ نماز کے اندر دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ قبول کیوں نہیں کرے گا؟ تو اس لیے ہمیں چاہیے اپنی اولاد کو نیک اور نمازی بنا کے جائیں، نیک اولاد چھوڑ کے جائیں گے تو انشاءاللہ ہمارا دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی بیڑا پار ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا